तमाम देखने और सुनने वालों को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम। आज की चंद बातें आपके साथ शेयर करने की कोशिश करूंगा। इमरान खान साहब ने कल उनका जो ट्रायल था उसमें जो अदालत के अंदर जो सहाफ़ी बुलाए गए थे, जो मेहमान पाकिस्तानी शहरी बुलाए गए थे, वो जनाब उधर इमरान खान साहब को कुछ टाइम मिला सहाफ़ियों से बात करने का, 9 मिनट का उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया। स्टेटमेंट के बाद एक हलचल मची। हलचल मचने के बाद जो है वो माहौल तब्दील हो गया। पैमरा ने क्या किरदार अदा किया 6 घंटे के बाद, ये है बात सोचने वाली। ओन चौधरी साहब उन्होंने जो स्टेटमेंट दी, पैमरा ने जो कहा कि जो कुछ उन्होंने तफसीलात इमरान खान साहब के मुतल्लिक बयान की, क्या इमरान खान साहब को किसी अदालत ने मुजरम करार दिया, क्या इमरान खान साहब पर कोई जुर्म साबित हुआ, फर्द जुर्म आयद हो गई, या इमरान खान साहब पर कोई अदालती फैसला आ चुका कि इमरान खान साहब इश्तिहारी हो गए, मुजरम हो गए और सजा हो गई। फिर पैमरा के हकूक किस तरह है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मतलब, मैं किसी की बात कर रहा हूं, इसमें नवाज शरीफ साहब हैं, जब उनको अपना पनामा केस के अंदर निकाला गया सब मीडिया ने शोर किया। फिर अब वही पनामा भी खत्म हो गया, एवन फील्ड अपार्टमेंट के वो केसेस भी खत्म हो गए, अल अजीजिया खत्म होने जा रहा है। ये सारी चीजें बयानिए की हद तक ठीक है। ओन चौधरी साहब ने जो कहा जी कि मेरे पास बहुत कुछ है बोलने के लिए, भाई आप बोल दें, जो आप बोलना है आप बोलें। बहरहाल के बैरिस्टर गौहर साहब जो है उन्होंने पहली दफा एज ए चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उन्होंने पहली दफा आकर मीडिया से गुफ्तगू की है। पहले वो शेयर करते हैं, फिर उसके बाद अगली बात करते हैं। जी थैंक यू जी, मैं बहुत इज्जत की निगाह से देखता हूँ आप लोग सारे आगे। और देखिए ये एक आर्जी अरेंजमेंट हमने हर सूरत करनी थी। मरवत साहब से ही फरमा रहे हैं कि हमें ऐसे मौका पे पहुंचाया गया कि इसके लिए कोई और ऑप्शन नहीं था, वरना इतना हार्ड फैसला हमने कर लिया और कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह ताला कि हर सूरत बल्ले को हमने बचाना था। और खान साहब के लिए हमारी दुआ है कि जल्द से जल्द वापस आ जाए। जब तक वो नहीं आते तब तक ये होता हमारे पास है। बट मैं नहीं समझता कि देयर इज एनी चेंज, इट इज जस्ट कि मैं यहाँ बैठा हुआ हूँ, बस सब कुछ वही चल रहा है जो खान साहब की डायरेक्शन है। जिस तरह उन्होंने भी कहा तो इंशाअल्लाह ताला एज इट इज चलेगा। लेकिन इस बात पे जरूर खुशी हुई है कि ये सारा प्रोसेस पुरअमन तरीके से हुआ, सारी कोशिशें की गई। जी का हमने अनाउंस भी कर लिया, शेड्यूल भी दे दिया, लोग आए भी, हमारे पैनल भी हुए, एक पैनल भी आया। हमने पेशावर में इनेकाद किया, बहुत सारे लोग आए, चारों सूबों से लोग आ गए, इवन गिलगित बल्तिस्तान और एजेके से लोग आ गए और उनके आने को भी कदर की निगाह से देखते हैं। वो सब लोग आए, उन्होंने पार्टिसिपेट कर लिया और ये प्रोसेस कंप्लीट हुआ, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। दूसरी बात यह कि ये प्रोसेस सिर्फ हमारा ऐसा कंप्लीट हुआ, 175 रजिस्टर्ड पार्टीज है इलेक्शन कमीशन के पास और 1960 से कानून के मुताबिक हर साल ये इलेक्शन जो होते 3 साल बाद सारे पार्टीज के, किसी के इलेक्शन को नहीं देखा गया था सिवाय हमारे के। और जिस तरीके से डेमोक्रेटिक प्रोसेस से हम गुजर के चढ़ते कोई भी नहीं करता। तो उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला इसके साथ सारी जो चिमेगुइयां थी वो खत्म हो गई और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह हमें सुरखरू करेंगे इंशाअल्लाह। बैरिस्टर गौहर साहब ने जिस तरीके से आपको बताया कि क्या कुछ इनको करना पड़ा, किस तरीके से ये सारे मामलात हल हुए आज़ाद कश्मीर से और गिलगित बल्तिस्तान से और इसके अलावा दूसरी तीसरी जगह से जो लोग जिस तरह वो शामिल हुए हैं और जिस तरीके से ये इंट्रा पार्टी इलेक्शन हुआ है, तो इसके मतलब कुछ ख्यालात जो हैं वो शेर अफजल मरवत साहब ने जो है वो शेयर किए हैं, वो भी आप सुनते हैं। आज हम अपने नौमुंतखब चेयरमैन बैरिस्टर गौहर साहब के पास अपने मरकजी दफ्तर में हाजिर हुए हैं, मुबारकबाद भी दी, गले लगाया। आज हमारे लिए बड़ी ही एक खुशी और पुरमसरत मौका है कि तमाम जो सरकारी मशीनरी थी वो इसी में जती हुई थी कि किसी न किसी तरह खान साहब के इस इंट्रा पार्टी इलेक्शन के कन्वेंशन को नाकाम बनाया जा सके। हमें बड़ी तगदू करनी पड़ी, क्लैंडस्टाइन यानी मख्फी रखना पड़ा हमें, जाए वेन्यू जो थी पूरी पाकिस्तान से बढ़कर जाए, कन्वेंशन हुआ। अल्लाह के फजल से इन मसाइल हालात के बावजूद भी हमारे नौमुंतखब चेयरमैन साहब जो हैं वो अल्लाह के फजल से मुंतखब हो गए। पूरी पार्टी के ऑफिस बेयरर्स जो हैं मुंतखब हुए हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो हैं, और मैं ज़ाती तौर पर जो है चेयरमैन साहब को बहुत ही मुबारकबाद देता हूँ। और हमारी बहुत बड़ी जो है ख्वाहिशात हैं, हमारी उम्मीदें वाबस्ता हैं। मैं चेयरमैन इमरान खान के इस फैसले की मुकम्मल तायीद करता हूँ, पहले भी की हैं। ये इस फैसले से जो मजबूरी के हालात में हुआ है और जिसका सबको इदराक है और इल्म है, लेकिन जिस शख्स को इस मनसब के लिए उन्होंने चुना है वो इस मनसब के काबिल शख्स हैं
ان کی شرافت، ان کی قابلیت، ان کی پارٹی کے لیے خدمات، خان کے لیے خدمات میں اس کا چشمدید گواہ رہا ہوں، اور انشاءاللہ بیرسٹر گور صاحب جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کو خان کی موجودہ غیر موجودگی میں جتنی بھی ہمارے سامنے تکالیف ہیں، ٹاسک ہیں، انشاءاللہ ان کی ہدایت اور ان کی رہنمائی میں ہم کنونشنز بھی کریں گے، ہم پارٹی کو پنجاب میں بھی لے جائیں گے، اٹھائیں گے، بلوچستان اور سندھ میں بھی کریں گے۔ اور میں تمام پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کو یہ پیغام دیتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف میں چیئرمین کے انتخاب پہ کوئی اختلافات نہیں ہے۔ آپ نے دیکھا بلا مقابلہ منتخب ہوئے پوری پارٹی جو ہے 9 منتخب چیئرمین کے پشت پہ ہیں، ہم ایک مٹھی ہیں۔ اختلافات جن کو ہوا دی جا رہی تھی وہ خود ساختہ تھے، اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں آپ کو نظر آئے گا کہ بیرسٹر گور صاحب کی زیر قیادت جو ہے ہماری ٹیم جو ہے وہ بالکل وائٹلی ڈیلیور کرے گی۔ بیرسٹر گوہر اور اس کے علاوہ شیر افضل مروت صاحب کی جو باتیں آپ نے سنی ہیں، اس کے بعد آپ کو انالیسس کرنا آسان ہوگا کہ کس طریقے سے یہ کتنا مشکل جو کام تھا وہ انٹرا پارٹی الیکشن کا وہ انہوں نے مکمل کیا، اور مکمل کرنے کے بعد وہ الیکشن کمیشن صاحب کی طرف روانہ کیا، اور جو کچھ اس دوران رکاوٹیں حائل کرنے کی کوشش کی گئی ان کو کس طریقے سے انہوں نے ہینڈل کیا۔ جس طریقے کا جبر تشدد پاکستان تحریک انصاف کے اوپر چل رہا ہے اس کی مثال جو ہے وہ دیدنی ہے۔ شاید دنیا کے اندر 2 ملک ہیں جہاں پر جبر تشدد جو ہوتا تھا اس کے بعد پاکستان کا نمبر آتا ہے تیسرے نمبر پر۔ یہاں جو مجھے نظر آ رہا ہے جو کچھ ہو رہا ہے کہ اپنے ہی شہریوں کے ساتھ جو سلوک کیا جا رہا ہے، اس کے بعد اگر کوئی امید رکھتا ہے کہ پاکستان کے اندر ہم سے محبت کی جائے، ہم سے پیار کیا جائے، ہمیں ووٹ دیا جائے، تو میرا خیال ہے آپ گالی بھی دو، تھپڑ بھی مارو، اور اس کے بعد آپ ہم سے امید رکھو کہ ہم جناب آپ کے لیے دعا بھی کریں گے، ہم آپ کے لیے پیار بھی بانٹیں گے، تو یہ ناممکن ہے۔ عوام جانور نہیں ہے، عوام کے اندر محبت اور پیار، آپ نے روٹی کا نوالہ پاکستانی قوم سے چھینا، آپ نے اس کو تحفظ دیا کہ ہم غریب کے حقوق کے لیے نکل رہے ہیں۔ جب آپ پہلی دفعہ پاکستان کے اندر عمران خان صاحب کی حکومت جب گرانے والے تھے، آپ لانگ مارچ کرتے پھر رہے تھے، اس وقت آپ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم روٹی، کپڑا، مکان اور دیگر پٹرول سستا، آٹا سستا، ہر چیز کر دیں گے، لیکن آپ نے غریب کے منہ سے نوالہ چھینا، آپ نے غریب کے منہ سے دوائی کی سہولت چھینی، آپ کے منہ سے آپ نے غریب کے بچوں کے اسکول جانے کا جو حق تھا وہ چھینا۔ اس کے علاوہ پاکستان کی انڈسٹری کو مکمل طور پر تباہ کیا، پاکستان کو تباہ کیا، اور اب آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ایک دفعہ پھر اور موقع دیا جائے۔ یہ اب میرے وہ لوگ جو یہ سب کچھ کر رہے ہیں ان کو سوچنا چاہیے اپنے گریبان کے اندر کہ ایک شخص کی خاطر ہم پورے ملک کو تباہ کرنے کی طرف لے کر جا رہے ہیں۔ عمران خان صاحب کا ایک جو میسج آیا اس کے بعد انہوں نے کہا جی کہ میں نے اپنی قوم کے لیے جو کچھ کرنا تھا وہ کر دیا، اب عمران خان صاحب کی ڈیوٹی ختم ہے، اب عوام اگر جاگ گئی یا عوام کو اپنے حقوق کا تحفظ کرنا ضروری سمجھا تو وہ کر لیں گے۔